हमें मरकज़ से फ़ंड लेने की ज़रूरत नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान मरकज़ को फ़ंड देगा। दुनिया के 8 हाईएस्ट माउंटेन में से 5 गिलगित बल्तिस्तान के अंदर है। सकर्तू एयरपोर्ट वन ऑफ द बिजिएस्ट एयरपोर्ट इन द पाकिस्तान। फ़ॉरेन में जितने भी कौंसल खाने या एम्बेसीज़ हैं, वहाँ पर एक टूरिस्ट इंफॉर्मेशन सेल कायम करना चाहिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं नॉर्थ मीडिया और प्रोग्राम नॉर्दर्न अफेयर्स के साथ रज़ा ताबिश आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाजरीन, ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे लोगों के साथ हमारी मुलाकातें हो जाती हैं कि वो तलाश माश में अपने घर को छोड़कर कोसों दूर 7 समंदर पार चले जाते हैं। उनमें से बहुत सारे अफराद ऐसे होते हैं जो उस रंग में ऐसे ढल जाते हैं कि पीछे मुड़कर देखते ही नहीं और किसी नए देश के हो जाते हैं। लेकिन बहुत सारे लोग ऐसे भी होते हैं कि जिनके अंदर वतन की मोहब्बत इतनी कूट कूट कर भरी हुई होती है कि वो एक ज़िंदगी का बड़ा अरसा भी जो है ना एक दूसरी तहजीब में गुजार लेते हैं, लेकिन उनका अपना जो एक रंग होता है, उनकी अपनी जो एक सकाफ़त होती है, उसकी मोहब्बत से वो निकल नहीं पाते हैं। एक ऐसी ही शख्सियत की जिसने अपनी ज़िंदगी के तकरीबन 40 साल जो है वो अमेरिका में गुजारे हैं, लेकिन उसकी बातों से, उसके लिबास से, उसके खुराक से, उसके रहन से, उसके सहन से अभी तक गिलगित बल्तिस्तान नहीं निकला है। जी हाँ, मेरी मुराद मोहम्मद नसीम गिलगिती साहब से हैं, जो बानी चेयरमैन है सोनी वतन गिलगित बल्तिस्तान के। आज हमारे प्रोग्राम में मेहमान है मोहम्मद नसीम गिलगिती साहब। आपको खुशामदीद कहते हैं हम आज के प्रोग्राम में। बहुत बहुत शुक्रिया जनाब। सबसे पहले मैं नॉर्थ मीडिया और इनकी टीम का बहुत मशकूर हूँ, जिन्होंने मुझे ये मौका दिया ताकि मैं अपने गिलगित बल्तिस्तान के लोगों से मुखातिब हूँ और इनसे कुछ बातें। बहुत शुक्रिया। हम आपके भी बड़े शुक्रगुजार हैं कि आप जो है मगरबी ममालिक में गिलगित बल्तिस्तान की नुमाइंदगी करते हैं। तो बस यही जानना चाहेंगे कि ज़िंदगी का एक बड़ा अरसा 4 दहाइयाँ आपने मगरिब में गुजारी, मगरबी माहौल में आपने गुजारी, लेकिन हमने आपके बहुत पुरानी तस्वीरें देखी। आप जब भी जहाँ पे खाने पे जाएं, किसी प्रोग्राम में जाएं, आप अपने एक रिवायती लिबास में जाते हैं। तो कैसा फील होता है जब आप मगरिब के अंदर एक गिलगिती लिबास पहन कर एक गिलगिती स्टाइल में अंदर बैठते हैं, उनके साथ गुफ्तगू हो रहे होते हैं? जब भी मैं ये अपनी स्पेशल कैब गिलगित बल्तिस्तान पहन के जाता हूँ तो मुझे बहुत फ़ख्र होता है कि भाई मैं गिलगित बल्तिस्तान का हूँ। लोग आके मुझसे पूछते हैं ये क्या है, फिर मुझे मौका मिलता है कि अपने इलाके को इंट्रोड्यूस कराऊँ उनको। तो मुझे बहुत खुशी होती है जब ये लोग मुझसे आके पूछते हैं, फिर गिलगित के बारे में पूछते हैं। पर बहुत सारे लोग तो ऐसे हैं हमसे ज़्यादा मालूमात रखते हैं गिलगित बल्तिस्तान की, लेकिन बदकिस्मती ये है कि हमारे जो टूरिज़म डिपार्टमेंट या गवर्नमेंट की तरफ से ऐसी कोई फैसिलिटी नहीं है, ऐसी कोई इदारा नहीं है वहाँ पर उनको। जो आप आज़ाद कश्मीर के देखें या पाकिस्तान के दूसरे शहरों के, दूसरे कल्चर के, सिंध के या बलूचिस्तान के या KPK के, इवन आज़ाद कश्मीर के, वहाँ हर साल कोई न कोई म्यूजिकल कंसर्न होता है, कोई शो होता है, वहाँ के कोई जो है कल्चर इवेंट्स होते हैं। तो हमें इस चीज़ की बहुत सख्त कमी होती है, लेकिन इसके बावजूद हम जितने भी गिलगित बल्तिस्तान के लोग वहाँ पर होते हैं तो कोई न कोई इवेंट वहाँ करते रहते हैं गिलगित बल्तिस्तान। लेकिन कहते हैं कि मगरिब में आदमी जब जॉब पर जाता है या किसी काम में मसरूफ़ हो जाता है, इतना मेटेरियलिस्टिक हो जाता है कि उसके पास दीगर कामों के लिए वक्त नहीं मिलता है। लेकिन आप कल्चर की प्रमोशन के लिए भी, अपने बिजनेस के मामलात, इनको कैसे एडजस्ट करते हैं? लेकिन अगर जज्बा सादिक होना तो सब चीज़ें बन जाती हैं। तो हमें गिलगित बल्तिस्तान की मोहब्बत हमारे दिलों में कूट कूट के बड़ी होती है, तो हम कोई न कोई टाइम निकाल ही लेते हैं। रोज़गार तो आनी जानी चीज़ है, वो होता रहता है, लेकिन ये भी एक इलाके की खिदमत है। इसको हम रिलीजियस तौर पे मनाते हैं। हर साल हम 1 नवंबर बड़े ज़ोर और शोर से मनाते हैं, बल्कि वहाँ के लोगों को इंतज़ार होता है हमारा कि भाई आप पूछते रहते हैं कि आपका प्रोग्राम कब होगा। हमारे कौंसल जनरल साहब थे अभी सऊदीया में एम्बेसडर हैं, राजा अली एजाज, वो 1-2 महीने पहले कहते हैं नसीम साहब आपका प्रोग्राम कब हो रहा है, मेरी मिसेस को इंतज़ार है। और दूसरे वहाँ के डिग्निटरीज हैं सब आप। लेकिन शैला जैक्सन जो है कांग्रेस वूमन है, पाकिस्तान की वो सपोर्टर है, बहुत अच्छी सपोर्टर है। तो मैं वहाँ वाइट हाउस में एक फंक्शन था, मैं गया तो उसने मुझसे मांगा कि मैं आपकी टोपी पहन के तस्वीर खिंचवाना चाहता हूँ, और इसकी बेहतरीन तस्वीर मेरे पास है। तो ऐसे आपसे ये भी जानना चाहूँगा कि परदेश के दिन जो होते हैं उसमें वतन की याद सुना बहुत सताती है, वाकई में ऐसा होता है? तो वो कौन से ख़ास दिन होते हैं कि जिस दिन आपको लगता है कि यार आज मैं गिलगित को बड़ा मिस कर रहा हूँ?
تو وہ کون سے ایسے خاص دن ہوتے ہیں؟ اسپیشلی جو عید کا دن ہوتا ہے یا نوروز ہوتا ہے، جتنے بھی جو ایونٹس ہوتے ہیں اس میں بہت مس کرتے ہیں. لیکن یقین کریں گے ہم صبح جب اٹھتے ہیں نا تو ساتھ چائے کے ساتھ گلگت کی میوزک ساتھ چلتی رہتی ہے اور ہم اپنا جو ہے نا تیار ہوتے رہتے ہیں. یعنی مغربی کھانوں کے ساتھ گلگتی میوزک کا تڑکا بھی لگتا ہے. اور ہر سال ہر ہفتے میں ہماری ایک چھوٹی سی گیدرنگ ہوتی ہے، اس میں ہم جو ہے نا گلگت بلتستان کے گانے، میرے خیال میں یہاں کے لوگوں کو بہت کم گلگت کے گانے جو ہے نا یاد ہوں گے جتنے ہمیں یاد ہیں. اچھا. ہاں، ہم 4-5 ہو گلگتی میوزک لگایا، 2-3 اگر امریکن دوست آتے ہیں تو ان کو کہتے ہیں یار ہمارے پاس آج گلگتی میوزک ڈے ہے، آ جائیں. وہ بڑے شوق سے آتے ہیں، بڑے شوق سے آتے ہیں. جو انگلش پیپل ہیں وہاں امریکن بڑے شوق سے آتے ہیں، سنتے ہیں، انجوائے کرتے ہیں، بہت انجوائے کرتے ہیں. تو آپ نے مغرب میں اتنا عرصہ گزارا، تو مغربی اور مشرقی تہذیب میں بنیادی کیا فرق دیکھتے ہیں آپ؟ بنیادی طور پر آپ کو ایسی کون سی چیزیں آپ کو لگتا ہے کہ نہیں یار یہ چیزیں اگر ہمارے گلگت بلتستان میں بھی ہوں، یا پھر بعض دفعہ ایسا لگتا ہے کہ گلگت بلتستان کی یہ چیزیں اگر امریکہ میں بھی ہوں تو کون سا بنیادی فرق آپ دیکھتے ہیں نسیم صاحب؟ بنیادی فرق دیکھو نا، انسان ایک سوشل اینیمل ہے. بالکل ٹھیک ہے نا. جہاں کہیں بھی سوشلائز ہوتا ہے تو وہ اپنے طریقے سے کرتے ہیں کہ بھائی اب ان کو ہمارا کلچر کا پتہ نہیں ہے. جب ہمارے ساتھ بیٹھتے ہیں تو تھوڑی سی ڈفرینس ہوتی ہے. ان کا جو میوزک دوسرا جو تھرڈ قسم کا ہوتا ہے، پھر ان کے کھانے تھوڑے سے ڈفرینٹ ہوتے ہیں. باقی اب یقین کریں گے وہ ہم سے زیادہ وہاں کے لوگ جو ہے نا دیسی کھانے پسند کرتے ہیں، پاکستانی کھانے، اور اسپیشلی نان جو ہے نا ان کو بہت پسند ہے. وہاں کے لوگوں کو نان پسند ہے. اچھا، سیخ کباب بڑے پسند ہیں. آ کے پوچھتے ہیں کہ بھائی چکن بریانی، محمد یو گیٹنگ چکن بریانی ٹوڈے؟ کہتے ہیں یس. وہ آ جاتے ہیں چکن بریانی، کباب آلسو. تو جب گلگتی کھانے کو دل کرتا ہے تو ایسے میں آپ لوگ کیسے ہم پتہ نہیں، گلگتی ریسٹورنٹ وغیرہ بھی وہاں پر؟ گلگتی ریسٹورنٹ ہم نے کوشش کی تھی کہ گلگت بلتستان کا ایک ریسٹورنٹ کرنے کو ہو، لیکن پچھلے سال 2020 میں کرنے کا ہمارا پروگرام تھا، بلکہ ہم نے ایڈورٹائز بھی کیا تھا اس کی، لیکن کور کی وجہ سے بدقسمتی سے نہیں کر سکے. لیکن آئندہ ہمارا پروگرام ہے ایسا کرنے کا. تو یعنی اب ہم یقین کریں گے، ہم یہ شرد ہم شرد کہتے ہیں. بالکل ہم شرد اسپیشل ایک ہماری حنزہ کی ایک فیملی ہے، ان کو اسپیشلی میں کہتا ہوں زہرا باجی شرد بنائیں، آج ہم شرد کھانے آئیں گے. تو یعنی آپ گلگتی کزین کو امریکہ لے جانے کا پروگرام لے کر ہیں؟ انشاءاللہ اللہ آپ کو اس میں کامیاب کرے. اب تھوڑا سا گلگت بلتستان کی طرف بھی آتے ہیں. یہاں پر بھی آپ بڑا ماشاءاللہ بڑا سوشل کام کر رہے ہیں. سونی وطن گلگت بلتستان کے نام سے یہاں سے آپ گلگت بلتستان کے اندر سیاحت کو فروغ دینے کے حوالے سے اور یہاں کے آرٹسٹوں کو جو کہ ایک محروم طبقہ رہا ہے ان کو اپلفٹ کرنے کے حوالے سے آپ ہمیشہ کام کاج کرتے رہتے ہیں. اس حوالے سے یہاں کی جو لوکل انتظامیہ ہے یا جو صوبائی گورنمنٹ ہے یا پاکستانی گورنمنٹ ہے، یا آپ کوئی معاونت کرتے ہیں یا پھر یہ آپ کا جذبہ ہے کہ آپ اپنی مدد یا اپنی تئیں جو ہے یہ سوشل ورک وہ کر رہے ہیں؟ بس اس میں ہماری بہت بڑی بدقسمتی ہے. ہماری انتظامیہ جو بھی گورنمنٹ ادھر آتی ہے اس طرف کوئی توجہ نہیں دیتی ہے. ہمیں بہت افسوس ہوتا ہے، اسپیشلی مجھے جب میں اپنے فنکاروں کو دیکھتا ہوں، ان کی کوئی مالی معاونت نہیں ہے. کوئی جو ہے نا ان کو بیچارے گھومتے پھرتے رہتے ہیں سوائے چند ایک کے جو ملازمت کرتے ہیں. تو یہاں ان کو ایک اسپیشل فنڈ قائم کرنا چاہیے، ان کی معاونت کرنی چاہیے. یہ ہمارا ایسیٹ ہے. کسی بھی ملک کا جو فنکار طبقہ ہوتا ہے نا، وہ بغیر ریلیجیس، بغیر کسی طرح کی قوم کی خدمت کرتے ہیں. ان کی ہم نے بڑی کوشش کی. جب حفیظ صاحب سیم تھے تو ہم نے 2 دفعہ پاکستانی ایمبیسڈر کے تھرو ان کو انویٹیشن بھیجی، ویزا بھیجا، نہیں آ سکے. اور اسی طرح بھی ہمیں بڑی کوشش کرتے ہیں کہ ہمارا کوئی جو ہے نا، یہی پہلے بھی میں نے آپ کو بتایا وہاں کی کمیونٹی نے حفیظ صاحب کو ہمارے جو ایکس میں چیف منسٹر ہیں، میں نے میری اپنی کوششوں سے یہاں ایک وہ تھے فائنینس سیکرٹری تھے حنیف چانا صاحب، وہاں پاکستانی کونسلر میں کمیونٹی کونسلر تھے. تو میں اور وہ انہوں نے مل کے حفیظ صاحب کو کہا کہ میں 2 دفعہ پرسنلی ملا جا کے بھائی ہم اس طرح ایک آرگنائز کرنا چاہتے ہیں، ایک گروپ فنکاروں کا لینا چاہتے ہیں، لے کے جانا چاہتے ہیں. تو آپ ہماری تھوڑی سی 10-15-20% کریں تو باقی ہماری ذمہ داری ہم جو کریں ہم کریں. لیکن انہوں نے ابھی تک وہ تو گورنمنٹ میں نہیں رہی ہے ابھی، وہ ایسا کوئی انہوں نے اسٹیپ نہیں لیا. آپ ابھی گلگت ماہب آپ کو کافی عرصہ ہو چکا ہے یہاں پہ، آپ کافی گھومے پھرے، دارل تک گئے، آپ کی ویڈیوز یہاں پر آئی.
تو چونکہ آپ مغرب میں آپ نے اتنا عرصہ گزارا ہے کہ وہاں کے لوگوں کی سائیکی سے آپ واقف ہیں، تو گلگت بلتستان کے اندر اسپیشلی انٹرنیشنل ٹوریزم کو لے کر کون سی کمیاں آپ کو نظر آتی ہیں کہ جن کو گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کو ایڈریس کرے تو ہم زیادہ لوگوں کو اٹریکٹ اور اپیل کر سکتے ہیں؟ دیکھیں یہاں پر جو ہے نا ہوٹلنگ سسٹم نہیں ہے، روڈ سسٹم صحیح نہیں ہے. جہاز اگر فلائٹ کینسل ہو گئی یا روڈ بلاک ہو گیا تو پچھلے دفعہ میں نے سنا کچھ لوگ یہاں روڈ بلاک ہونے سے کافی دنوں تک خوار ہوتے رہے. تو اسے کوئی راستے میں ایسا کوئی بندوبست نہیں ہے کہ ٹورزم ایسے کوئی سچویشن ہوتی ہے تو ان کو جو ہے نا اکوموڈیٹ کرنا کا کوئی نہیں ہوتا ہے. تو گورنمنٹ کو چاہے کہ جگہ جگہ جہاں فرض کریں یہ تاتا پانی کا علاقہ ہے جہاں ہر وقت تھوڑی سی بارش ہوتی ہے روڈ بلاک ہوتا ہے، ایسی جگہوں میں ٹورسٹ کو فیسیلیٹیٹ کرنے کے لیے کوئی جگہیں ہونے چاہیے یا باتھ روم اسپیشلی، وہ دیٹس ویری امپورٹنٹ. ایسے ایمرجنسی طور پہ کم از کم ان کو چائے پانی مل جائے. وہ ٹورسٹ آتے ہیں پیسے خرچ کرتے ہیں لیکن وہ پیسے بھی خرچ کرنا چاہتے ہیں، جگہ نہیں ہے. ٹوائلٹ کا مسئلہ اسپیشل خواتین اور بچے جو ہوتے ہیں نا وہ ان کو بہت پرابلم ہوتی ہے. پھر وہ نیکسٹ ٹائم جا کے پھر اگر ان کو کہتے ہیں کہ بھائی اس طرح کی جو کمی ہے. لیکن اس دفعہ ہم نے دیکھا کہ بھائی ٹورزم کو پروموٹ کرنے کے لیے ملتان سے، لاہور سے، پشاور سے، ادھر کراچی سے ڈائریکٹ فلائٹیں ہوئی. تو وہ یقین کرے میں کہیں دیکھ رہا تھا کہ بھائی سکرتو ایئرپورٹ ون آف دا بزیسٹ ایئرپورٹ ان پاکستان. بالکل ایسے ہی. تو آج میری بچی ادھر جا رہی تھی اسلام آباد تو میں نے فرسٹ فلائٹ جو ہے نا ڈائریکٹ لاہور کے لیے جا رہی ہے. میں نے کہا واہ کیا انقلاب ہے. اسی طرح کی چیزیں جو ہے نا جو اسپیشلی ایز میں نے پہلے بھی بتایا جہاں پر یہ روڈ بلاک ہونے کے چانسز زیادہ ہیں وہاں پر ٹورسٹ کو جو ہے نا فیسیلیٹیٹ کرنے کی کچھ جگہیں ہونی چاہیے، اسپیشلی ٹوائلٹس کا، چائے وغیرہ کا. جب آپ یہاں پر اگر گھوم پھرتے ہیں، تصویریں بناتے ہیں، اپنے سوشل میڈیا پر ڈالتے ہیں تو وہاں کے جو آپ کے امریکن فرینڈز ہیں وہ ان کو کیوں ہوتا ہے کہ یار آپ سے رابطہ کرتے ہیں کہ ہم نے بھی آنا ہے ان پہاڑوں میں؟ یقین کریں پچھلے دفعہ 2020 میں ہم کوئی نیو یارک پولیس ڈپارٹمنٹ کے کوئی 15 لوگ آ رہے تھے. 29 مارچ کو ہم یہاں سرینا لاج بھی بک تھا، ہونزا سرینا لاج بھی بک تھا، اسپیشل پروگرام تھا. اور جون 2020 میں کوئی 50 کے قریب یونائٹڈ نیشن کے لوگ ہم نے ڈیلیگیشن آ رہا تھا لیکن بدقسمتی ہوئی نہیں ہوا. اور جب میں تصویریں دیکھتا ہوں تو ایون وہاں پاکستانی امریکنس وہ کہتے ہیں کہ بھائی نسیم صاحب ہم گلگت کب لے کے جا رہے ہو، ہمیں گلگت کب لے کے جا رہے ہو. تو یہ ہے لیکن اس میں گورنمنٹ کو بھی انیشیٹو لینا چاہیے. بالکل. وہاں جتنے بھی فارن میں جتنے بھی کونسل خانے یا ایمبیسیز ہیں وہاں پر ایک ٹورسٹ انفارمیشن سیل قائم کرنا چاہیے تاکہ لوگوں کو اویئرنیس پیدا ہو، لوگوں کو گائیڈنس ہو کہ وہ وہاں کس طرح جائیں، کیا کیا لے کے جانا چاہے. انشاءاللہ نیکسٹ ایئر ہمارا پروگرام ہے کوئی تقریباً میرے خیال میں if I'm not wrong تقریباً 50-60 لوگوں کا مختلف اس میں تقریباً 50-60 لوگ گلگت بلتستان آئیں گے. آپ ان کو وزٹ کریں گے انشاءاللہ. تو جو آپ ابراڈ میں جو پاکستانی ہوتے ہیں موسٹلی ہم نے دیکھا ہے کہ ان کی کسی نہ کسی سیاسی پارٹی سے افیلیشن ہوتی ہے، پاکستانی پارٹی سے. آپ کی بھی کوئی ایسی افیلیشن ہے نصیب صاحب؟ یقین کریں گے ہم جو ہے نا یہ سونے وطن گلگت بلتستان کے ہم ایک جو ہے نیوٹرل لوگ ہیں. ہر پارٹی ہمیں انوائٹ کرتے ہوئے فخر محسوس کرتی ہے ماشاءاللہ. ہر پارٹی چاہے وہ MQM ہو، چاہے پیپل پارٹی ہو، نون لیگ ہو یا تحریک انصاف، کوئی بھی پارٹی ہو. ہم نے اپنے آپ کو اس پارٹی کسی بھی پارٹی سے جوڑ کے نہیں رکھا ہے. ہم ایک نیوٹرل لوگ ہیں اور ہر پارٹی کی کوشش ہوتی ہے کہ بھائی آپ لوگ ہمارے اس میں آ جائیں. ہم جب بھی جاتے ہیں تو ہم گلگت بلتستان کی ٹوپی جو ہے نا پہن کے سب جتنا بھی گروپ ہوتے جاتے ہیں. تو وہاں پر جو گلگت کی کمیونٹی وہ بھی کافی آرگنائز ہے امریکہ کے اندر. بس یہ ہے ہم نے اس کی بنیاد 2003 میں رکھا. شروع میں ہم 4-5 ہوتے تھے، پھر ہمت نہیں آ رہی تو لیکن جو بڑھتے گئے کارواں بڑھتا گیا تو الحمدللہ اب ہماری جب ہم فنکشن کرتے ہیں وہاں پر تو تقریباً 200 لوگ ہوتے ہیں.
माशाल्लाह गिलगित के ही गिलगित के भी होते हैं मुख्तलिफ किस्म के, लेकिन मेजॉरिटी जो है गिलगित बल्तिस्तान की होती है। मेरा आपसे आखिरी सवाल नसीम साहब, चूँकि मेरा प्रोग्राम का वक्त भी बड़ा कम है, तो कल आप दियामर के तफसीली दौरे पर गए और स्पेशली आप अंदर धारेल तक गए। एक स्टीरियोटाइप लोगों की बनी हुई है उस जगह को लेकर कि वहाँ के लोग जो है थोड़े कबायली तर्ज के हैं, तो वहाँ पर टूरिज़्म को जितनी प्रमोशन उस जगह में मिलनी चाहिए थी उतनी नहीं मिली। आप चूँकि वहाँ से होकर आए हैं तो आपका एक्सपीरियंस के साथ मैं स्पेशली उस जगह के बारे में आपसे जानना चाहता हूँ। यकीन करेंगे ताबिश साहब, वो लोग इतने मुखलिस, वफादार, मेहमान नवाज है, आज तक मैंने पूरे रीजन में नहीं देखा। जगह जगह पर मिलते हैं, खुशी से मिलेंगे, गले लगाएंगे, फूलों के हार डाले, और इतनी खूबसूरत जगह, इतनी हम तो बदकिस्मती हमारी ये कि हमने हुंजा, नगीर, अस्तोर और गिजर और सकर्दू को गिलगित बल्तिस्तान करके बैठे हुए हैं। हालांकि वहाँ इतनी खूबसूरत जगह, इतनी खूबसूरत, हर किस्म का फूड वहाँ पर होता है। बदकिस्मती से वहाँ पर कोई होटलिंग का सिस्टम नहीं है, इवन या कोई डाइनिंग हॉल भी नहीं है वहाँ पर। तो हमें चाहिए, गवर्नमेंट को चाहिए, वहाँ के लोकल लोगों को भी चाहिए कि भाई इस चीज़ की तरफ तवज्जो दें ताकि वो लोग भी कौमी दहारे पे आ जाएं। इन जैसे लोग जो है ना, मेरे ख्याल में पूरे रीजन में नहीं है गिलगित बल्तिस्तान। और जगह इतनी खूबसूरत, लोग इतनी खूबसूरत, जितनी जगह खूबसूरत इतने खूबसूरत लोग भी हैं। अब एक बात मैं आपको, शायद आपका टाइम ले लूँ, 2 मिनट मैं ले लूँ। आप यकीन करें, दुनिया के 8 हाईएस्ट माउंटेन में से 5 गिलगित बल्तिस्तान के अंदर हैं। अगर गवर्नमेंट सही तरीके से इसको जो ना यूटिलाइज करे, ये पोर्ट्रे करे दुनिया के सामने, यकीन करें हमें मरकज़ से फ़ंड लेने की ज़रूरत नहीं है। गिलगित बल्तिस्तान मरकज़ को फ़ंड देगा। क्या बात, आप यकीन करेंगे। अब देखो, यहाँ विंटर ओलंपिक्स हो सकते हैं, विंटर गेम्स होती हैं, आप देखें ये क्या कहते हैं, एपेक्स हंटिंग होती है। फिर यहाँ पर पिछले कोई 10 सालों से आ रहे, सबसे बढ़कर फ्री स्टाइल पोलो जो दुनिया में कहीं नहीं खेला जा रहा है। जब मैं इनको पोलो दिखाता हूँ ना स्पेशली, तो मैं अमूमन गिलगित के पोस्ट ही डालता हूँ। कोई मेरे आप फेसबुक या किसी में मुझे सिर्फ गिलगित के पोस्ट होंगे। जब वो पोलो में दिखाता हूँ तो हाँ, पिछली दफ़ा हमने यूनान वालों को, ग्रीक वालों के साथ एक मिल के एक फंक्शन किया, उसमें ग्रीक एम्बेसडर भी आया था हमारे साथ। एक कलाश की खातून, वो है फर्स्ट कमर्शियल पायलट लक्ष्मण बेबी, तो वो भी थी। तो सब ग्रीक वाले कहते हैं आप लोग कहाँ थे, हम लोग गिलगित जाएंगे, ये लोग हमारे हैं, ये हमारी इनहेरिटेज है। तो लोग इस तरह के एक्सप्लोर करना चाहिए। गिलगित बल्तिस्तान को अल्लाह ताला ने इतनी नेमतों से नवाजा है, लेकिन बदकिस्मती हमारी ये है कि हम इसको सही तरीके से यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं। तो मेरी गवर्नमेंट से भी रिक्वेस्ट है, खुसूसन दियामर और के जो रिमोट इलाके हैं इनको प्रमोट किया जाए। वहाँ पर अल्लाह ताला ने बहुत सारी चीज़ों, अब देखें जलगोज़ा वहाँ से निकलता है, बिल्कुल 20,000 सुना पर किलो है। उसको सही तरीके से लोगों में मार्केटिंग करें। हमारे जेम्स स्टोन्स हैं, पहले लोग आते थे वहाँ, यहाँ से कुछ आज से 10, 11, 12 साल लोग वहाँ आके अपने तौर पे आते थे, अपने तौर पर। वहाँ फरवरी में दुनिया का सबसे बड़ा फेस्टिवल होता है, जेम्सस्टोन शो होता है अमेरिका में। तो हमारे गिलगित से कुछ लोग आते थे बेचारे अपने तौर पर, अपने ये कारी सैदुर्रहमान था, वाजिद साहब थे, हुंजा वाले, हरामोश के खुदायार साहब थे, इसी तरह लोग आते थे। अब क्योंकि गवर्नमेंट की तरफ से इनको कोई सपोर्ट नहीं थी, तो वो नहीं आते बेचारे। तो इस तरह ये बड़ी चीज़ें, इसको पॉइंट आउट करके गवर्नमेंट पे वर्क करना चाहिए। ये टूरिज्म डिपार्टमेंट किस चीज़ के लिए है? गाड़ियों में बैठ के गार्ड लेके गरीब लोगों को दिखाना कि भाई हम मिनिस्टर हैं, हमारे पास गाड़ी, ये आप वज़ीर आला साहब को भी चाहिए कि भाई हर महीने में अपनी कैबिनेट के मीटिंग बुलाए और कारकर्दगी देखें कि भाई किस डिपार्टमेंट की क्या कारकर्दगी है, टूरिज़्म डिपार्टमेंट ने क्या क्या किया इस हवाले से, टूरिस्ट को फैसिलिटेट करने के लिए उन्होंने क्या किया। तो इसी तरह की बहुत सारी चीज़ें गवर्नमेंट को करने की। बहुत बहुत शुक्रिया नसीम साहब, आप हमारे प्रोग्राम में आए, आपके लिए हमारी तरफ से नेक तमन्नाएं, और आप इसी तरह से गिलगित बल्तिस्तान को मज़ीद ज़ील एंड कर्ज के साथ जो है एक्सप्लोर और वहाँ पर लोगों को दिखाते रहें और लोगों को गिलगित बल्तिस्तान लाए ताकि ये जगह ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के सामने जाए। नाज़रीन, मोहम्मद नसीम गिलगिती साहब की खुलूस भरी बातें आपने सुनी। उनका कहना है कि गिलगित बल्तिस्तान को कुदरत ने बहुत कुछ दिया है, लेकिन अगर किसी चीज़ की कमी है तो वो हमारी तरफ से वो प्लानिंग है, या फिर हम इसको दुनिया के सामने सही तरीके से पेश नहीं कर पा रहे हैं। तो इस हवाले से गवर्नमेंट से भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कि गिलगित बल्तिस्तान
بلوچستان کو جو جو چیزیں قدرت نے دی ہیں ان کو کچھ ایسا پیش کریں دنیا کے سامنے کہ دنیا یہاں پر آنے کے لیے مجبور ہو جائے. کسی اور ناردرن افیئرس کے پروگرام میں ایک نئے مہمان کے ساتھ آپ کی خدمت میں دوبارہ حاضر ہوں گے. رضا تابش کو اجازت دیں. اللہ حافظ.